नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं। बहुत ही प्यारा वजीफा है, बहुत ही खूबसूरत वजीफा है। जुमातुल मुबारक के हवाले से, मुहर्रम के आखिरी जुमा के हवाले से सूरतुल फातिहा का ऐसा वजीफा है जो कि आपसे पिछले साल भी जिक्र किया गया था और इससे जिन लोगों ने फायदे हासिल किए इंशाअल्लाह ताला उनके वाकयात भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, जो कि कमेंट में, फेसबुक के कमेंट सेक्शन में, फेसबुक पर भी, मैसेंजर पर भी हमें इसके हवाले से बहुत से कमेंट मौसूल हुए जिससे लोगों को फायदा हासिल हुआ था। उसमें से चंद कमेंट में आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। और इसके अलावा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से क्या फरमाया है इंशाअल्लाह ताला वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि ये कुरान करीम की सबसे अफजल तरीन सूरा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि बकिया कुरान में भी ऐसी सूरा नाजिल नहीं हुई जो कि सूरतुल फातिहा है, जो हमें वहदानियत का, यकतानियत का हमें सबक देती है। इंशाअल्लाह ताला वजीफा आपके लिए बहुत ही कारआमद साबित होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का वजीफा जुमातुल मुबारक के हवाले से है। ये वजीफा आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, इसका कोई वक्त मैं आपसे एक वक्त मुकर्रर नहीं आपसे जिक्र करूंगी, क्योंकि अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह का कलाम है, किसी भी वक्त में इसको किया जा सकता है। इसके हवाले से चंद वाकयात जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया था पिछले साल के, जिन लोगों ने इनसे फायदा हासिल किया वो मैं आपसे जिक्र करूँ। एक बहन लिखती है कि उनके औलाद नहीं थी तो उन्होंने इस वजीफा को किया, तो अल्लाह ताला ने इस वजीफा के जरिया से उनको औलाद जैसी नेमत से नवाज दिया। कहती है कि 14 साल गुजर गए थे, हर तरह के इलाज भी करवाए, लेकिन उनको औलाद नहीं हुई। जिसने कहीं का भी बतलाया वहीं पर गई, लेकिन औलाद जैसी नेमत मौसूल नहीं। औलाद जैसी नेमत जो है वो अल्लाह पाक ने नहीं दी, लेकिन जब उन्होंने इस सूरतुल फातिहा का ये वजीफा किया तो 14 साल बाद अल्लाह पाक ने उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजा। उसके बाद उन्होंने बोलती हैं कि मैंने इसके पम्फलेट छपवा कर रखे, इस वजीफा को लिख कर छपवा कर रख लिया कि जो भी मुझे कोई ऐसा बंदा नजर आए जिसकी औलाद ना हो तो मैं उसको दे दूं। तो कहती हैं इस तरह से उन्होंने अपने एक दोस्त को भी दिया जिसको 11 साल से औलाद नहीं थी, अल्लाह पाक ने उसको भी औलाद से नवाजा। इसी तरह से एक भाई लिखते हैं कि कारोबारी मसाइल बहुत ज्यादा थे, कारोबार के हवाले से बड़े परेशान थे, जहाँ कहीं भी पैसा लगाते थे तो वो पैसा डूब जाता था, कभी कोई कारोबार जो है उनका कामयाब नहीं हुआ, कभी कारोबार चला नहीं। तो कहते हैं जब उन्होंने ये वजीफा सुना, ये वीडियो देखी, इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो भी इसको ईमान और यकीन के साथ पढ़ेगा, तो जिस भी दीनी, दुनियावी, जाहिरी, बातिनी मकसद के लिए पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसको वो मकसद हासिल करवा देंगे। तो वो कहते हैं मैंने इस यकीन के साथ पढ़ा कि मेरे नबी का बताया हुआ अमर है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से फरमाया कि ये सबसे बड़ी सूरा है, सबसे अफजल सूरा है, तो उन्होंने इसको पढ़ना स्टार्ट किया। कहते हैं फिर उसके बाद मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कारोबार किया है तो दिन दुगनी रात चुगनी जो है वो तरक्की हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। कभी भी उसके बाद मुझे कारोबार में खसारा नहीं हुआ, नुकसान नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। आज उनके बहुत से कारोबार हैं, उनको बहुत अल्लाह पाक ने बरकत दी है। यहाँ पर एक बात वाज़ेह कर दूं कि इंसान जब कोई भी अमल है, कुरान करीम से जिसका ताल्लुक है, हदीस मुबारक से जिसका ताल्लुक है, अगर उसको यकीन के साथ, ईमान के साथ पढ़ता है तो उसका 100% उसको रिजल्ट जो है वो मौसूल होता है। अब यहाँ पर एक बहन लिखती है कि उनके ससुराल वाले जो है उनको बहुत तंग करते थे, हत्ता कि उनके शौहर को उनसे बदजन कर दिया, शौहर से लड़ाई हो गई, शौहर से लड़ाई हुई, उन्होंने उसको मैके में छोड़ दिया। अब एक बेटी भी थी, बहुत परेशान थी, तो उनको ये वजीफा उन्होंने देखा। वजीफा देखने के बाद उन्होंने इस वजीफा को किया तो माशाअल्लाह से खुद से उनके शौहर ने उनसे राब्ता किया, हत्ता कि जब उनको खुद ये रियलाइज हुआ ये अगर यहाँ पर रहेगी तो मेरे और इसके झगड़े ऐसे होते रहेंगे, तो उन्होंने अलग से उसको घर लेकर दिया और वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह आज अपने घर में बेहद खुश हैं। एक और मेरी बहन लिखती है कि घर में उनके ऐसी नाचाकियां होती रहती थी, सास जो वो बदजन रहती थी, घर में लड़ाइयाँ, झगड़े, फसाद होता था, तो उन्होंने इस नीयत से पढ़ना शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज उनके घर में सुकून है। लेकिन मैं आपसे एक बात वाज़ेह कर दूं कि जिस भी नीयत के लिए आप करेंगे, जिस भी तरह से आप इसको दिल में इसकी नीयत करते हुए आप करेंगे, तो इंशाल्लाह वही फायदा आपको इसका हासिल होगा। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से फरमाया तुझे कुरान शरीफ की सबसे बड़ी सूरा यानी सबसे अफजल बतलाऊं? उन सहाबी ने फरमाया क्यों नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो अलहम्द की 7 आयतें हैं, ये 7 मसानी हैं, कुरान अजीम की जो है वो सूरा है। इसके हवाले से जो है उलमा
علماء کرام وہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں جو کچھ ہے وہ سب کا سب سورہ فاتحہ میں آ گیا، لیکن اللہ پاک اس میں اپنی پاکی بیان فرما رہے ہیں۔ اللہ پاک بتا رہے ہیں کہ دنیا اور آخرت کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے، نفع اور نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے، آپ کو فائدہ دینے والا صرف اور صرف اللہ ہے، رزق دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ ہے۔ اگر ہم بھلائیاں طلب کریں گے تو صرف اور صرف اللہ کی ذات سے طلب کریں گے۔ جو انسان ایسا کرے گا انشاءاللہ اس کو ہر مقصد میں کامیابی ہوگی۔ وظیفہ نہایت آسان ہے، کرنا آپ نے کیا ہے کہ آپ نے 140 مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھ کر 140 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، پھر وہیں پر بیٹھ کر اس کی آیت نمبر 4 کی ایک تسبیح یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین آپ نے کر لینی ہے۔ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ سورہ فاتحہ میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ اگر کسی بیمار کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو آپ بیماری کے لیے بھی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی اس بیمار کو شفا ہوگی۔ جس بھی مقصد کے لیے کریں گے آپ کو وہ مقصد حاصل ہوگا۔ کئی بہنیں پریشان ہیں، پسند کی جگہ شادی کرنا چاہتی ہیں، لیکن میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر گھر والوں کی مرضی سے کر لیں گے تو ماں باپ کبھی آپ کا برا نہیں چاہتے ہیں، لیکن اگر واقعتاً لوگ اچھے ہیں تو آپ اس وظیفہ کو کریں، انشاءاللہ تعالی والدین بھی راضی ہو جائیں گے۔ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ اس جیسی سورہ نازل نہیں ہوئی نہ تورات میں، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، نہ بقیہ قرآن کریم میں۔ مشائخ نے لکھا ہے کہ اس کو یعنی سورۃ الفاتحہ کو ایمان اور یقین کے ساتھ اگر کوئی بندہ پڑھے گا تو اس کو انشاءاللہ ہر بیماری سے شفا ہوگی، دینی ہو یا دنیاوی، جس بھی مقصد کے لیے پڑھے گا انشاءاللہ وہ مقصد حاصل ہوگا، ظاہری ہو یا باطنی ہو، جس بھی مقصد کے لیے پڑھے گا اللہ کے حکم سے وہ مقصد حاصل ہوگا۔ اگر کوئی اس کو پڑھ کر کسی مریض کو پلا دے تو انشاءاللہ تعالی اس کا مرض جاتا رہے گا۔ صحاح کی کتابوں میں وارد ہوا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سورۃ الفاتحہ کو بچھو کے کاٹے منہ پر، مرغی والوں پر بھی پڑھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو جائز رکھا۔ ایک روایت میں آتا ہے صائب بن یزید پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کو پڑھ کر دم کیا، یہ سورہ پڑھ کر آپ نے لعاب دہن ان کے درد کی جگہ پر لگایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ موت کے سوا یہ سورہ ہر بیماری سے انشاءاللہ امن، ہر بلا سے انشاءاللہ امن دلوائے گی، ہر پریشانی سے انشاءاللہ امن دلوائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ یہ میں عرش کے خزانے میں سے لایا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی آپ نے اس کو پڑھنا ہے، کیونکہ جب سورہ فاتحہ نازل ہوئی تو شیطان نے اپنے سر میں خاک ڈالی تھی، تو آپ نے اس کو معمولی نہیں سمجھنا ہے، اس کو یقین کے ساتھ، اعتقاد کے ساتھ اس وظیفہ کو کرنا ہے۔ آپ سے یہ واقعات اس وجہ سے ذکر کیے ہیں جن لوگوں کو فائدہ حاصل ہوا ہے، یہ 100% صحیح واقعات میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں۔ آپ نے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، کیونکہ یقین کے ساتھ اگر آپ کوئی عمل کرتے ہیں تو آپ کو 100% اس کا رزلٹ اور عمل بھی ہو جس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا ہو کہ یہ سب سے بڑی سورہ، سب سے افضل سورہ ہے، تو اس کو معمولی نہیں سمجھنا بلکہ اللہ پر یقین کامل کرتے ہوئے آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا عمل ہے۔ دوسرا، اس کے حوالے سے مشائخ کرام لکھتے ہیں کہ یہ عمل مجرب ہے اور سورۃ الفاتحہ کو اس میں اعظم بھی قرار دیا ہے۔ تو آپ کا اگر کوئی مقصد پورا نہیں ہوتا، کوئی حاجت پوری نہیں ہوتی، تو آپ اس وظیفہ کو ضرور کریں، انشاءاللہ ایک دن کے عمل سے ہی اللہ پاک آپ کی حاجت کو پورا فرما دیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔